अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं YouTube चैनल ग्रो विद हैदर। उम्मीद है सब लोग खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला सबको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखें। एक और नई और इन्फॉर्मेशन से भरपूर वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हैं। वीडियो में डिस्कस करते हैं आज की 3 इंटरेस्टिंग अपडेट्स। पंजाब हुकूमत ने सूबे में रहने वाले कम आमदन वाले अफराद के लिए अपनी छत अपना घर नाम की स्कीम लॉन्च की थी। 2 रोज पहले वजीर आला पंजाब मरियम नवाज की जानब से स्कीम के बाकायदा आगाज का ऐलान भी कर दिया गया है। अपनी छत अपना घर स्कीम के तहत पंजाब के 6 बड़े अजला में कम आमदन वाले अफराद को बहुत कम माहाना किस्त पर घर दिए जाएंगे। इस स्कीम से कौन से अफराद फायदा उठा सकते हैं, कौन सी शराइत पूरी करने पर अपनी छत अपना घर स्कीम में दरखास्त जमा करवा सकते हैं, और सूबा पंजाब के कौन से 6 अजला में घरों की तामीर की जाएगी, घर की टोटल कीमत क्या है और घर की माहाना किस्त कितनी होगी, ये तमाम इंफॉर्मेशन वीडियो में डिस्कस करेंगे। इसके साथ साथ आपको ये भी बताएंगे पंजाब हुकूमत ने स्टूडेंट्स के लिए बिला सूद 20,000 बाइक्स की स्कीम लॉन्च की थी। अब तक उसमें कितने लाख लोग रजिस्ट्रेशन करवा चुके हैं। अभी भी रजिस्ट्रेशन के लिए आपके पास 3 दिन बाकी हैं। ऐसे तलबा जो पंजाब में मुख्तलिफ यूनिवर्सिटीज और कॉलेजेस में पढ़ते हैं, वो बिला सूद मोटरसाइकिल स्कीम में अप्लाई करने के लिए वेब पोर्टल पर अपना अकाउंट बनाकर अपनी रजिस्ट्रेशन करवा सकते हैं। दूसरी जरूरी अपडेट यह है कि हुकूमत पंजाब की तरफ से रोशन पंजाब स्कीम का बाकायदा आगाज कब तक होगा, कौन से अफराद को सोलर सिस्टम मुफ्त मिलेंगे, कितने खानदानों को स्कीम में शामिल किया जाएगा, कितनी सोलर प्लेटें मुफ्त मिलेंगी, सोलर प्लेटों के साथ और कौन सा सामान दिया जाएगा, क्या बैटरी, इन्वर्टर और तारें भी मुफ्त मिलेंगी या नहीं। ये तमाम डिटेल्स आज की वीडियो में आपके साथ शेयर करेंगे, क्योंकि बहुत से अफराद इन स्कीमों के शुरू होने के इंतजार में हैं। आगे बढ़ने से पहले आपसे गुजारिश है, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं या अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को दबाकर ऑल पर सेट कर लें, ताकि आइंदा आने वाली मालूमाती वीडियोस आपको बर वक्त और सबसे पहले मिलती रहें। वीडियो की तफसील देखते हैं। सबसे पहले बात करते हैं अपनी छत अपना घर स्कीम के बारे में। पंजाब हुकूमत की अपना छत अपना घर स्कीम के तहत फेज 1 में लाहौर, रावलपिंडी, फैसलाबाद, मुल्तान, सरगोदा और सियालकोट, इन 6 अजला के अंदर 1 लाख घर तामीर किए जाएंगे और ये सारे घर उन अफराद को दिए जाएंगे जिनकी माहाना आमदन 60,000 रुपए से कम है। हालिया प्रेस कॉन्फ्रेंस में वजीर आला पंजाब मरियम नवाज की जानब से हदायत जारी की गई हैं। अपनी छत अपना घर स्कीम के तहत घरों की तामीर के लिए बताए गए 6 शहरों में जमीन की निशानदेही भी कर ली गई है। लाहौर समेत पंजाब के 5 बड़े शहरों में 519 कनाल जमीन पर अपनी छत अपना घर स्कीम के लिए घरों की तामीर की मंजूरी भी दे दी गई है। घरों के नक्शे के लिए पाकिस्तान काउंसिल फॉर आर्किटेक्ट एंड टाउन प्लानर से मुशावरत भी की गई है। इसके अलावा वजीर आला पंजाब की जानब से कहा गया है कि अपनी छत अपना घर स्कीम के लिए जमीन शहरों के करीब होनी चाहिए। ये प्रोजेक्ट शहरों के करीब लॉन्च किया जाएगा ताकि यहां रहने वालों को तमाम सहूलतें मुयस्सर हों और उन्हें शहरों तक आने में आसानी रहे। हुकूमत की जानब से यह भी कहा गया है कि कम लागत में अच्छी क्वालिटी के घर तामीर करके दिए जाएं। इसके अलावा अपनी छत अपना घर स्कीम के तमाम घरों के नक्शे एक जैसे ही रखे जाएंगे। कम आमदन वाले खानदानों के लिए ये एक जबरदस्त इकदाम है। मुनासिब माहाना किस्त में आम आदमी अपने घर का मालिक बन सकेगा। हुकूमत पंजाब की जानब से कोशिश होगी कि घरों की तामीरी क्वालिटी पर कोई कंप्रोमाइज ना किया जाए, लेकिन हमें इस बात पर डाउट जरूर है क्योंकि पाकिस्तान के कंस्ट्रक्शन सेक्टर और बदकिस्मती से हमारा काम करने वाला कारीगर या कॉन्ट्रैक्टर हमेशा कोई ना कोई नुक्स छोड़ते हैं और ये नुक्स जल्दबाजी में या ज्यादा बचत के चक्रों में छोड़े जाते हैं। सबसे पहले लाहौर के अंदर रायवंड रोड के ऊपर 5,000 घर तामीर किए जाएंगे। इसके अलावा फेज 1 के तहत बाकी 5 अजला में 3-3 हजार घर तामीर किए जाएंगे और फिर इन घरों को 60,000 माहाना से कम कमाने वाले अफराद को दिया जाएगा। ये तमाम घर हुकूमत की जानब से सब्सिडी के साथ मिलेंगे। वैसे तो हुकूमत पंजाब की एक घर पर लागत 40 लाख रुपए आएगी, लेकिन जिस शख्स को ये अलॉट होगा उसको हुकूमत को सिर्फ 15 लाख रुपए अदा करने पड़ेंगे और 5 साल की इकसात में इस 15 लाख की अदायगी करनी होगी। बाकी जो 25 लाख रुपए हैं वो 60% सब्सिडी हुकूमत पंजाब खुद अदा करेगी। बहुत से लोगों की तरह हमें भी इस स्कीम के शुरू होने का इंतजार है, क्योंकि सूबे के ऐसे माशी हालात में इतनी बड़ी स्कीम लॉन्च करना बहुत बड़ी बात है। और एक सर्वे के मुताबिक पूरे पाकिस्तान में इस वक्त 2 करोड़ घरानों की शॉर्टेज है, यानी 2 करोड़ घराने ऐसे हैं जिनके पास अपना कोई घर नहीं है और ऐसे अफराद को घर देना हुकूमत की जिम्मेदारी भी बनती है। इससे पहले इमरान खान के दौरे हुकूमत में जो नया पाकिस्तान हाउसिंग स्कीम शुरू हुई थी,
اس میں پہلے تو یہ معلوم نہیں ہو سکا کہ حکومت کی طرف سے کیا کیا جائے گا۔ اس کے بعد گھروں کی تعمیر کا فیصلہ کیا گیا، پھر یہ فیصلہ کیا گیا کہ لوگوں کو بینکوں سے سستا قرض لے کر دیا جائے گا۔ لیکن عمران خان کے دور حکومت کے آخری 1 سے 1.5 سال میں جب نیا پاکستان ہاؤسنگ اسکیم شروع ہوئی تو 1.5 لاکھ کے قریب لوگوں نے بینکوں سے آسان شرائط پر سستے قرضے لیے، اور پھر وہ 1.5 لاکھ گھر بننا شروع ہوئے۔ کچھ لوگوں نے تعمیر شدہ گھر خریدے، کچھ لوگوں نے خود گھر تعمیر کروائے۔ یہ بہت ہی زبردست پروجیکٹ عمران خان کے دور حکومت میں شروع ہوا تھا، لیکن اس کے بعد پی ڈی ایم کی حکومت آئی تو شرح سود اتنی زیادہ بڑھ گئی کہ اب لوگوں کے لیے بینکوں سے قرض لے کر گھر بنانا یا خریدنا بہت مشکل بن چکا ہے۔ اس وقت موجودہ حکومت پنجاب کی جانب سے اپنی چھت اپنا گھر اسکیم کو لانچ کرنا مڈل کلاس طبقے کے لیے بہت فائدہ مند ثابت ہوگا، کیونکہ حکومت پنجاب 60,000 سے کم آمدن والے افراد کو 40 لاکھ روپے والا گھر صرف اور صرف 15 لاکھ روپے میں دے گی، جس سے اس کمر توڑ مہنگائی میں مڈل کلاس افراد اپنے گھر کے مالک بن سکیں گے۔ صرف 26,000 روپے ماہانہ قسط ادا کرنی ہوگی۔ 15 لاکھ کی قسطیں ادا کرنے کے لیے آپ کو 5 سال کا ٹائم دیا جائے گا۔ امید ہے بہت جلد حکومت پنجاب کی جانب سے اس اسکیم میں رجسٹریشن کا طریقہ کار بھی بتایا جائے گا۔ اگر آپ کو اس اسکیم میں رجسٹریشن کا انتظار ہے تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں، کیونکہ جیسے ہی حکومت کی جانب سے رجسٹریشن شروع ہوگی آپ کو ہمارے چینل کے ذریعے رجسٹریشن کے پروسیس کے بارے میں آگاہی فراہم کی جائے گی، تاکہ ضرورت مند اور سفید پوش لوگ اپنے گھر کے مالک بن سکیں۔ بات کرتے ہیں دوسری اپڈیٹ کے بارے میں۔ حکومت پنجاب کی جانب سے اسٹوڈنٹس کے لیے 20,000 بلا سود بائکس کی اسکیم شروع ہو چکی ہے۔ اس اسکیم میں میل اور فیمیل اسٹوڈنٹس کو سود کے بغیر آسان ماہانہ اقساط پر موٹر سائیکل ملیں گے۔ اسکیم کے فیز 1 میں لاہور، فیصل آباد، ملتان، بہاولپور اور راولپنڈی کے طلبہ اپلائی کر سکتے ہیں۔ حکومت پنجاب اور بینک آف پنجاب کے اشتراک سے اس اسکیم کے ذریعے 19,000 پیٹرول بائکس اور 1,000 الیکٹرک بائک دیے جائیں گے۔ اسکیم میں رجسٹریشن کا آغاز ہو چکا ہے۔ آپ اس اسکیم کے ذریعے پاکستان میں موجود کسی بھی کمپنی کی بائک 2 سال کی آسان ماہانہ اقساط پر بغیر کسی سود کے حاصل کر سکتے ہیں۔ اس اسکیم میں صرف ریگولر طلبہ اپنی درخواست آن لائن جمع کروا سکتے ہیں۔ HEC سے منظور شدہ یونیورسٹیز اور کالجز میں پڑھنے والے اسٹوڈنٹ اس اسکیم سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں۔ اسکیم میں رجسٹریشن کروانے کے لیے آخری تاریخ 29 اپریل ہے، یعنی ابھی 3 دن باقی ہیں۔ اگر آپ اس اسکیم سے فائدہ اٹھانا چاہتے ہیں اور حکومت پنجاب سے بلا سود بائک حاصل کرنا چاہتے ہیں تو 29 اپریل سے پہلے اپنی درخواست جمع کروا سکتے ہیں۔ اس اسکیم کی سب سے بڑی بات یہ ہے کہ یہ اسکیم بلا سود بائک فراہم کرے گی۔ بائک کی ڈاؤن پیمنٹ میں سے 20,000 روپے گورنمنٹ آف پنجاب کی جانب سے ادا کیے جائیں گے، اور بائک پر مارک اپ بھی حکومت پنجاب کی طرف سے ادا کیا جائے گا۔ پنجاب گورنمنٹ کی جانب سے اسکیم کے لیے 1 ارب روپے کی سبسڈی رکھی گئی ہے۔ آپ 70 cc سے 150 cc تک کا موٹر سائیکل حاصل کر سکتے ہیں۔ اگر آپ اس اسکیم میں اپلائی کرنا چاہتے ہیں تو bikes.punjab.gov.pk سے آن لائن اپنی درخواست سینڈ کر سکتے ہیں۔ اپلائی کرنے والے اسٹوڈنٹس کی عمر کم از کم 18 سال ہونی چاہیے۔ اسٹوڈنٹ کے پاس ڈرائیونگ لائسنس یا لرننگ لائسنس ہونا چاہیے۔ آپ اپنی اسکرین پر دیکھ سکتے ہیں اب تک 1,33,653 لوگ اپنی رجسٹریشن اسکیم کے لیے کروا چکے ہیں، اور اس اسکیم کے لیے اب تک 28,527 درخواستیں موصول ہو چکی ہیں، جن میں سے 23,024 درخواستیں پیٹرول بائکس کے لیے موصول ہوئی ہیں، جبکہ 5,503 درخواستیں ای بائک یعنی الیکٹرک بائک کے لیے موصول ہوئی ہیں، اور اسکیم میں اپلائی کرنے کے لیے ابھی بھی 3 دن باقی ہیں۔ کوٹے سے زیادہ درخواستیں موصول ہونے کی وجہ سے قرعہ اندازی کی جائے گی، اور قرعہ اندازی میں کامیاب ہونے والے اسٹوڈنٹس کو بائک فراہم کیے جائیں گے۔ بائک اسکیم میں اپلائی کرنے کا مکمل پروسیس ہماری گزشتہ ویڈیو میں بتایا گیا ہے۔ اگر آپ اس اسکیم میں اپلائی کرنا چاہتے ہیں تو ہمارے چینل پر موجود ویڈیو دیکھ کر آپ اپنی درخواست جمع کروا سکتے ہیں۔ تیسری اپڈیٹ کی بات کرتے ہیں۔ حکومت پنجاب کی جانب سے روشن پنجاب پروگرام کا آغاز کر دیا گیا ہے۔ روشن پنجاب پروگرام کے تحت 50,000 گھرانوں کو 1 kV سولر سسٹم فراہم کرنے کی منظوری دے دی گئی ہے۔ فیز 1 میں 100 یونٹ تک بجلی استعمال کرنے والے گھرانوں کو اس اسکیم میں شامل کیا جائے گا۔ روشن پنجاب پروگرام کے ذریعے 50,000 گھرانوں کو مفت سولر سسٹم فراہم کیے جائیں گے۔ سولر سسٹم میں 2 سولر پلیٹیں، بیٹری، انورٹر اور تاریں مفت فراہم کی جائیں گی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کی جانب سے اس اسکیم کی باقاعدہ منظوری دے دی گئی ہے، اور چند دن میں اس اسکیم میں رجسٹریشن شروع ہو جائے گی۔ رجسٹریشن کا طریقہ کار ہمارے چینل کے ذریعے آپ کو بتایا جائے گا، تاکہ آپ روشن پنجاب پروگرام کے ذریعے فری سولر سسٹم حاصل کر سکیں اور آپ مہنگی بجلی اور زیادہ بلوں سے چھٹکارا پا سکیں۔ دوستو، آنے والے دنوں میں حکومت کی جانب سے بہت سی نئی اسکیموں کا آغاز ہونے والا ہے۔
तमाम स्कीमों की अपडेट से बाखबर रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। हुकूमत पंजाब की तीनों स्कीमों की अपडेट्स आपके साथ शेयर कर दी गई हैं। अगर मजीद कुछ जानना चाहते हैं तो कमेंट्स में पूछ सकते हैं। हमारी कोशिश होगी आपके तमाम कमेंट्स का जवाब लाजमी दिया जाए। वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक कर दें, दोस्तों के साथ फेसबुक और व्हाट्सएप पर शेयर कर दें ताकि आपकी शेयर की गई वीडियो से कोई और भी फायदा उठा सके। और अगर आप चाहते हैं आइंदा भी आपको ऐसी मालूमाती वीडियोस मिलती रहें तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन लाजमी दबाएं। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। इंशाअल्लाह मिलते हैं अगली वीडियो में। अल्लाह हाफिज।